अली अमीन गंडापुर, जिसे वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि वो बागी हैं, वो बगावत करने आए थे, वो गद्दारी करने आए थे, वो विफाक पे हमलावर होने आए थे, ये सब कुछ कहा गया। फिर उन पर बगावत के मुकदमात के मामले में बात की गई, फिर बगावत के दहशतगर्दी के मुकदमात उन पर दर्ज करवाए गए, ये सब कुछ हुआ। लेकिन आज हमने देखा कि वही अली अमीन गंडापुर हैं, सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, और उनकी सदारत में आज हुआ इजलास पेशावर में वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की क़यादत में, और उसमें गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी भी मौजूद थे, और वो इस्लामाबाद से पेशावर गए सिर्फ और सिर्फ इस इजलास में शिरकत करने के लिए। और तो और मोहसिन नकवी साहब भी उनके दर पर मौजूद थे, और वही मोहसिन नकवी, वही वजीर दाखिला, जो कि आज से 4-5 दिन पहले एक तरफ आईजी इस्लामाबाद को और एक तरफ आईजी पंजाब को खड़े होके कह रहे थे कि हम अली अमीन गंडापुर की तलाश में हैं, वो जहां भी होगा हम उसे पकड़ कर लाएंगे और पकड़ कर जेल की सलाखों के पीछे धकेलेंगे। और वजारत दाखिला में एक अहम तरीन इजलास हो रहा है और उसमें फैसला हो रहा है कि ये कैसे हमलावर हुए। ये सब कुछ हुआ, फिर खैबर पख्तूनख्वा हाउस तोड़ा गया, सब कुछ किया गया, लेकिन आज वही नकवी सरकार जो है वो मौजूद थे अली अमीन गंडापुर के दर पर। और हमारी इत्तलात के मुताबिक, और इस बात की खबरों की तस्दीक भी हो चुकी है, कि अली अमीन गंडापुर से मुआफियां मांग ली गई हैं, मिन्नत समाजत भी कर ली गई है, और कहा है कि हमसे गलतियां हो गई और हमें हमारी मदद की जाए, हालात बहुत खराब हैं, हमारी मदद की जाए, हमारे लिए रास्ता बनाया जाए, और पाकिस्तान के हालात और खैबर पख्तूनख्वा के हालात को ठीक करने में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमारी मदद करे। उमर अयूब खान साहब ने इस बात का इंकशाफ ऑन द रिकॉर्ड भी कर दिया है कि जनाब अली अमीन गंडापुर से माफिया मांगी गई, मिन्नतें की गई, तरले किए गए, समाजतें की गई, और कहा गया कि हमें इस मुश्किल से निकालें। लिहाजा उसकी तस्वीर हमने देख ली, और वह तस्वीर थी अली अमीन गंडापुर की सदारत में जो इजलास हुआ पेशावर में। उसमें अमीर मुकाम वफाकी वजीर मुस्लिम नवाज भी मौजूद थे, और मोहसिन दावड़ भी मौजूद थे, एमल वली खान भी मौजूद थे, और तो और नकवी साहब और फैसल करीम कुंडी साहब भी मौजूद थे। यानी तमाम की तमाम सियासी क़यादतें जो हैं वो मौजूद थी। ये एक अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, और ये होनी चाहिए, क्योंकि जो कौमी मामलात हैं और अमन व अमान का मामला है, सिक्योरिटी का मामला है, पाकिस्तान की सलामती का मसला है, उस पे सबको मुत्तफिक और मुत्तहिद होना चाहिए। यही तौर तरीका है, और बजाय इसके कि आप एक सियासी जमात को और एक सियासी जमात के रहनुमाओं को, कारकुनान को टारगेट करें और उन्हें मुल्क दुश्मन साबित करने पर तुल जाएं, तो फिर तो कोई मसले का हल नहीं निकलेगा। मसले का हल इसी तरीके से निकलेगा, देर आयत दुरुस्त आयत। और लेकिन ये इस बात तो होता तो होगा एहसास के जनाब नकवी साहब को कि कल परसों तक वो कुछ कह रहे थे और आज वो कुछ कह रहे हैं। दूसरी जानिब क्योंकि अमन जरगा या कल जो हुआ उस पे वफाकी हुकूमत ने, मोहसिन नकवी साहब ने उस ऑपरेशन को बराह रास्त कंट्रोल किया, और बराह रास्त कंट्रोल करते हुए आईजी और चीफ सेक्रेटरी के जरिए, चीफ सेक्रेटरी और आईजी खैबर पख्तूनख्वा के जरिए वहां पे एक ऑपरेशन करवाया, वहां पे तसादम हुआ, वहां पे हलाकतें हुई, और वहां पे लोग जख्मी हुए, और खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट ने इससे मुकम्मल तौर पर ला ताल्लुकी का इजहार कर दिया। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी वो पोजीशन ले ली जो कि उसको लेनी चाहिए थी, और उन्होंने ये सियासी जमातों पर पाबंदियों के मामले को रद्द कर दिया, और पीटीएम को कलअदम करार दिए जाने के मामले को रद्द कर दिया, और बातचीत पर जोर दिया, और उस वाक़े की भी मज़म्मत की। और उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी का एक बहुत ही सख्त स्टेटमेंट जारी हुआ, जिसके बाद मामला बिल्कुल दूसरी तरफ चले गए। फिर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली, पूरी की पूरी असम्बली को एक कमेटी का दर्जा दे दिया गया, और उसमें तमाम सियासी जमातें, तमाम पार्लिमानी रहनुमा जो हैं वहां पे वो जमा हुए, और वहां पे अब सारी सिचुएशन को डिस्कस किया जाएगा, और तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समेत तमाम हुकूमती और अपोजिशन जमातें मिलकर फैसला करेंगी। तो ये एक फॉर्म 45 की अगर हुकूमत होती है, जो रियल होती है, जो अवाम की नुमाइंदा होती है, तो फिर वैसे ही फैसले करती है। अगर ये सब कुछ कौमी असम्बली में भी हो सकता है, और तमाम की तमाम तरामीम को लाया भी जा सकता है, डिस्कस भी किया जा सकता है, सब कुछ हो सकता है, लेकिन वहां पे ये सब कुछ नहीं किया जा रहा। बहरहाल दूसरी जानिब इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से एक हुक्म आज आ गया है, और ये हुक्म है जनाब खैबर पख्तूनख्वा हाउस जो कि सील किया गया था
اس کو ڈی سیل کرنے کا حکم دے دیا گیا ہے، اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس مقدمے کی سماعت کی اور اس پہ اپنے ریمارکس بھی دیے، اور انہوں نے کہا کہ کوئی بھی وفاق کو یہ زیب نہیں دیتا، کسی وفاقی ادارے کو یہ زیب نہیں دیتا کہ کسی بھی وفاق کی کسی بھی ایک اکائی کو اس طریقے سے کیا جائے، اس پہ قبضہ حاصل کرنے کی کوشش کی جائے یا اس پہ چڑھائی کی جائے۔ تو لہٰذا یہ ثابت ہوا کہ خیبر پختونخوا ہاؤس پہ سی ڈی اے یعنی کہ نقوی سرکار نے دھاوا بولا تھا اور حملہ آور ہوئے تھے، اور وہ حملہ آور ہونا، دھاوا بولنا وہ بالکل ناجائز تھا، اور ان کا ہاؤس کو سی ڈی اے کا سیل کرنا بھی ناجائز قرار پایا، اور وہ فوری طور پہ واپس کرنے کے احکامات جاری کیے ہیں۔ یہ صورتحال اس وقت جناب یہ چل رہی ہے۔ اب آتے ہیں جبکہ خیبر پختونخوا اسمبلی نے بھی واضح طور پر بتا دیا ہے کہ جناب ہم کیا چاہیں گے، اور ہم وفاق کی مداخلت برداشت نہیں کریں گے۔ یہ سچویشن ہے۔ دوسری جانب جو بڑی خبر ہے وہ ہے آئینی ترامیم کے حوالے سے۔ آئینی ترامیم کے معاملے میں بھی جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے پیٹیشن فائل کی تھی کہ آئینی ترامیم کو پبلک کیا جائے اور اسے خفیہ نہ رکھا جائے، اس پہ اعتراضات عائد کیے گئے تھے، اور ان اعتراضات کو آج دور کر دیا گیا، اور وہ پیٹیشن بھی باقاعدہ طور پہ سماعت کے لیے منظور ہو گئی ہے، اور اس طریقے سے کل کے لیے نوٹس ہو چکا ہے، اور اس پہ اب کیا جائے گا۔ پھر جناب اغوا جو ہے، اغوا کا سلسلہ ابھی تک جاری ہے، اور نہ صرف اسلام آباد میں بلکہ لاہور میں بھی لوگوں کو اغوا کیا جا رہا ہے، وکلا کو اغوا کیا جا رہا ہے، صحافیوں کو اغوا کیا جا رہا ہے، اور سوشل میڈیا پہ ایکٹیو لوگوں کو اغوا کیا جا رہا ہے، اور کسی کو بھی معاف نہیں کیا جا رہا۔ فسطائیت اپنے عروج پر ہے، اور نقوی سرکار کہتی ہے کہ ریاست کو نرم نہیں ہونا چاہیے۔ تو میرا خیال ہے کہ ریاست کو سخت جو کہتے ہیں کہ سخت ہونا چاہیے، ان کو اپنی عقلوں پہ ماتم کرنا چاہیے، کیونکہ ریاست سخت نہیں ہوتی، ریاست ماں کے جیسی ہوتی ہے، اور وہ ماں جیسا ہی تمام شہریوں سے رویہ رکھتی ہے۔ رات ہی آغا سرور بہت ہی نامور، مشہور و معروف، بہترین محنتی جو ہیں رپورٹر تھے، اور وہ آپ کو بلاگ پہ آپ کو نظر آتے تھے، ڈیجیٹل میڈیا پہ بہت زیادہ ایکٹیو تھے، اور انہوں نے ہر دھرنے کی، ہر لانگ مارچ کی بھرپور کوریج کی۔ آغا شیخ سرور کو آدھی رات ان کو بھی اٹھا لیا گیا، اور ان کی ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے گرفتاری سے پہلے، اور انتہائی متوسط گھرانے کا وہ بندہ، ایک محنتی رپورٹر جو ہے، اس کو جو ہے وہ اٹھا کر لے گئے، اور ابھی تک کسی عدالت میں پیش نہیں کیا گیا۔ ان کو اٹھایا گیا، رات گئے اٹھایا گیا، اور ان کے گھر پر دھاوا بولا گیا، اور جو گرفتاری کے مناظر ہم نے دیکھے ہیں اس سے اندازہ ہو سکتا ہے کہ کتنے سادہ لوگ تھے، اور کتنے پاکستان سے محبت کرنے والے لوگ تھے، اور ان کو اٹھانے جب آئے تھے۔ ان کا صرف قصور یہ ہے کہ انہوں نے یہ جو احتجاج تھا، لانگ مارچ تھا پاکستان تحریک انصاف کا، اس کی بھرپور کوریج کی، اور اس کے تمام پہلوؤں سے پاکستان کے عوام کو، دنیا بھر کے عوام کو تمام پہلوؤں سے آگاہ کیا، اور انہوں نے بتایا کہ کس طریقے سے عوام پر مظالم ڈھائے گئے، آنسو گیس کے شیل پھینکے گئے، فائرنگ کی گئی، وہ سارے ثبوت وہ پیش کر رہے تھے۔ ان کو بھی رات گئے اٹھا لیا گیا۔ عمیر ملک کو اٹھایا ہوا ہے جی، اور ان کا بھی کوئی قصور نہیں، وہ بھی صرف اس جرم میں کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے نغمے جو ہے وہ کرتے تھے، اور ان کو بھی اٹھا لیا گیا۔ اسی طریقے سے انتظار پنجوتا جو ہے وہ بدستور لاپتہ ہیں، اور ان کو بھی اٹھایا گیا ہے، جبکہ عمران خان صاحب کی ہمشیرہ نورین خان نے باقاعدہ طور پہ خود اب پیٹیشن فائل کر دی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور عمران خان صاحب کے بارے میں اس تشویش کا اظہار کیا ہے کہ ان کے بارے میں کوئی اطلاع نہیں آ رہی، اور ہمارا ان سے کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں ہے، اور ان پر ملاقاتوں پر پابندی عائد کر دی گئی ہے، اور ہمیں بتایا جائے کہ عمران خان اس وقت کہاں ہیں اور کس حالت میں ہیں، اور انہیں کہاں رکھا ہوا ہے، کیونکہ ان کے ویئر اباؤٹس کے بارے میں بھی ہمیں کوئی علم نہیں ہے۔ تو نورین خان صاحبہ کی یہ اپلیکیشن جو ہے سلمان اکرم راجہ صاحب نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں فائل کی ہے، اور اس طریقے سے یہ چیزیں جو ہیں وہ آ رہی ہیں جناب، اور یہ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اسلام آباد میں۔ پشاور کا صورتحال میں آپ کو بتا دیا۔ تو معاملات یہ ہیں جناب کہ فائنلی جو ہے زرداری صاحب، نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب، ان کا ٹرائیکا جو ہے اس کا شرازہ دکھنے والا ہے، اور یہ کہیں کے نہیں رہیں گے۔ قاضی صاحب کا سامان جو ہے وہ پیک ہو چکا ہے،